इस्तीफे देंगे ना पीडीएम छोड़ेंगे, पीपल्स पार्टी का फैसला। सीईसी इजलास में बिलावल भुट्टो ने पीडीएम का शोकॉज नोटिस फाड़कर फेंक दिया। शुरका ने तालियां बजाकर बिलावल भुट्टो के इकदाम की हिमायत की। बिलावल भुट्टो ने कहा, इज्जत के लिए सियासत करते हैं, इज्जत से बढ़कर कुछ नहीं। इजलास के शुरका का कहना था, इस्तीफे मांगने वाले दर हकीकत पीडीएम तोड़ना चाहते हैं। यूसुफ रजा गिलानी की ऑपोजिशन लीडर सेनेट का ओहदा छोड़ने की पेशकश, इस्तीफा देने की जरूरत नहीं, हम आपके साथ हैं, शुरका का जवाब। कानून की बालादस्ती के लिए तारीखी जंग लड़ रहे हैं, मुश्किल हालात में हैं, कर्जे चढ़े हुए हैं। वजीर आजम का मजीद 3 शहरों में मुफ्त खाने के मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब, बोले ट्रक किचन का जाल पूरे मुल्क में फैलाया जाएगा, मुस्तहिक और पसमानदा तबका इस प्रोग्राम से मुस्तफीद होगा। वजीर आजम इमरान खान से सैलानी ट्रस्ट के वफ्द की मुलाकात, कोई भूखा ना सोए मंसूबे के दायरा कार को वुसअत देने की पेशकश। वजीर आजम ने मंसूबे को वुसअत देने के लिए हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी करवाई। कोई भूखा ना सोए प्रोग्राम के तहत लाहौर, फैसलाबाद और पेशावर में मुफ्त खाना फराहम किया जाएगा। हर ट्रक मखसूस सर्विस पॉइंट्स पर रोजाना 2000 अफराद को खाना तकसीम करेगा। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं, इस प्रोग्राम को सूबे के दीगर शहरों तक वुसअत देंगे। मुआविन खुसूसी सानिया नश्तर ने ब्रीफिंग में बताया, ये प्रोग्राम उन लोगों के लिए है जो लंगर खानों तक नहीं पहुंच पाते। इमदाद के लिए भी निज़ाम मुतारिफ करवाने जा रहे हैं। कल अकाउंट का ऐलान कर देंगे। डोनेशन मैनेजमेंट सिस्टम में शफाफियत से मुताल्लिक आगाह किया जाएगा। चोरों, डाकुओं और माफिया का सहूलतकार कह रहा है, कोई भूखा नहीं सोएगा। लीगी तर्जुमान मरियम औरंगजेब की लफ्जी गोलाबारी, कहा मसाइल लंगर खानों से नहीं कारखानों से हल होंगे। जिसकी कुर्सी जहाज की मरहून मिन्नत हो, वो क्या आवाम को रिलीफ देगा। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं, मौलाना और जरदारी के पांव पड़ने वाले आज इनकलाब की बातें कर रहे हैं। दिहाइयों तक मुल्क पर मुसल्लत रहने वाले आले शरीफ अंजाम के करीब हैं। स्वेस अकाउंट केस दोबारा खोल रहे हैं। महंगाई कंट्रोल करने के लिए इमरान खान तमाम माफिया से लड़ रहा है। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, डस्का में पीटीआई हार कर भी जीत गई है। राना सनाउल्लाह कहते हैं, रेलू कट्टों की चीखें बता रही हैं, इन्हें अपना अंजाम नजर आ रहा है। तवज्जो अगर वोट कंट्रोल करने पर हो तो महंगाई कंट्रोल नहीं हो सकती। वफाकी काबीना में रद्द बदल मुतवक्के, फवाद चौधरी को एक बार फिर वजारत इत्तलाआत का कलमदान दिए जाने का इम्कान। वजीर आजम इमरान खान की मुशावरत जारी, फैसले का ऐलान जल्द होगा। शिबली फराज ने सेनेटर मुंतखब होने के बाद ताहाल वफाकी वजीर का हलफ नहीं उठाया। शहबाज शरीफ का डस्का इलेक्शन में नून लीग की कामयाबी पर इजहार तशक्कुर और मुबारकबाद। कहते हैं, वोट की जमहूरी जिद्दोजहद सुनहरी हुरूफ से लिखी जाएगी। धांधली, इगवा, वोट चोरी से अवाम को नून लीग से दूर नहीं किया जा सकता। नून लीग अवाम को महंगाई, बेरोजगारी से निजात दिलाएगी। गरीबों के चूल्हे फिर जलेंगे, सन्नत का पहिया फिर रवा होगा। ज़िमनी इंतखाब में कामयाबी पर नून लीग का दूसरे रोज भी जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े, मिठाइयां तकसीम। नौमुंतखब रुकन कौमी असम्बली नौशीन इफ्तिखार ने कामयाबी हल्के के अवाम के नाम कर दी। कहा, वोटर्स ने तहरीक इंसाफ हुकूमत के खिलाफ गुस्सा निकाला। हुकूमत समझ ले अवाम इनसे तंग है। पीटीआई उम्मीदवार की नौशीन इफ्तिखार के साथ साथ इलेक्शन कमीशन को भी मुबारकबाद। अली असजद बोले, इलेक्शन कमीशन को भी मुबारक हो, पूरा जोर लगाकर जीती सीट छीन ली। फिरदौस आशिक आवान कहती हैं, पीटीआई का मुकाबला जराइम पेशा ग्रुप्स के अलावा आरओ डस्का से भी था। नून लीग के वफादार रिटर्निंग अफसर मुनशियात फरोशों और कब्जा माफिया की भरपूर मुआवनत करते रहे। इलेक्शन कमीशन का पुरम ज़िमनी इंतखाब पर इजहार इत्मीनान। आज़ादाना इलेक्शन पर फौज, रेंजर्स, पुलिस और इंतजामिया के किरदार की तारीफ। एलामिया में कहा, इंतखाब शफाफ माहौल में हुआ, हल्के के वोटर्स के भी शुक्रगुजार हैं। डस्का में नून लीग नहीं जीती, तहरीक इंसाफ हारी है। इसकी वजूहात हैं, पार्टी के अंदर तवज्जो दिलाता रहा हूं। फवाद चौधरी कहते हैं, नवाज शरीफ का कोई नजरिया है, ना ही नून लीग कोई नजरियाती जमात।
عمران خان کے مقابلے میں کوئی سیاسی قد کاٹ کا لیڈر نہیں. بلاول اور مریم کو لیڈر تسلیم کرنا جمہوریت کے منہ پر تھپڑ جیسا ہے. مریم اورنگزیب کہتی ہیں درجن پارٹیاں بدلنے والا نواز شریف کا بیانیہ نہیں سمجھ سکتا. سلیکٹڈ کو جمہوریت کی امید کہنا جمہوریت کے منہ پر تماچا ہے. ناصر حسین شاہ بولے یہ کیسا لیڈر ہے جس کی اپنی ہی پارٹی تباہی کا شکار ہے. نون لیگ پنجاب میں تبدیلی کا ساتھ دے گی لیکن کسی دوسرے کے کھیل کا حصہ نہیں بنے گی. اپنا کندھا کسی کو استعمال کرنے نہیں دیں گے. احسن اقبال کہتے ہیں جہانگیر ترین کا مسلم لیگ نون سے کوئی رابطہ نہیں. یہ طوفان پنجاب میں تبدیلی کی حد تک ہوگا. عمران خان بزدار کے وکٹ کا سختی سے پہرا دے رہے ہیں. جہانگیر ترین کے ساتھی اور پارلیمانی سیکرٹری نذیر چوہان نے جہانگیر ترین اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک کے خاتمے کا اشارہ دے دیا. کہتے ہیں جہانگیر ترین کے معاملے پر جلد ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوگی. ہمیں چوروں نے نہیں چوکیداروں نے لوٹا ہے. پاک سرزمین پارٹی ہر زبان اور مسلک کے افراد کی پارٹی ہے. NA-249 کراچی میں انتخابی مہم کے دوران مصطفیٰ کمال نے کہا ہم پیسے بانٹتے ہیں نہ ہی بریانی کی دیگیں. ملک کے پسماندہ ترین علاقے بلدیہ ٹاؤن کو مسائل سے نجات دلائیں گے. ہم نے عالمی معیار کا اسٹیڈیم بنایا لیکن اب وہاں گٹر لائن ڈال دی گئی ہے. کوئی ہم پر 1 روپے کی چوری ثابت نہیں کر سکا. گلستان جوہر کراچی میں 3 بچوں کی موت کیسے ہوئی؟ الجھی گتھی سلجھ نہ سکی. فلیٹ میں کھٹمل مار سپرے سے بچے جان سے گئے. ماں کا موقع. شوہر اور جیٹ کا نورین پر بچوں کو قتل کرنے کا الزام. پولیس کی بچوں کی ماں سے پوچھ گچھ. پوسٹ مارٹم رپورٹ کا انتظار. PSL سیزن 6 کے باقی میچز کا شیڈیول جاری. مقابلوں کا آغاز 1 جون سے ہوگا. میگا ایونٹ کا فائنل 20 جون کو کھیلا جائے گا. 22 مئی سے 28 مئی تک تمام ٹیمیں قرنطینہ کریں گی. کھلاڑیوں کو 29 سے 31 مئی تک پریکٹس کی اجازت ہوگی. دفاعی چیمپئن کراچی کنگز 2 جون کو ملتان سلطانز کے مد مقابل آئے گی. تمام میچز کراچی نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے. شاہینوں کا T20 سیریز میں بھی فاتحانہ آغاز. سنسنی خیز مقابلے کے بعد جنوبی افریقہ کو 4 وکٹوں سے شکست دے دی. محمد رضوان نے 2 چھکوں اور 9 چوکوں کی مدد سے 74 رنز کی ناقابل شکست اننگ کھیلی. دوسرا ٹاکرا کل جوہانس برگ میں ہوگا. اوپنر فخر زمان نے جوہانس برگ میں سالگرہ کا کیک کاٹا. رواں سال ہونے والا ایشیا کپ ملتوی کر دیا گیا. PCB حکام کا کہنا ہے ایشیا کپ 2021 کی میزبانی سری لنکا کو کرنا تھی. ایشیا کپ 2022 تک ملتوی کیا گیا ہے. وزیر اعظم عمران خان سے محتمم جامعۃ الرشید کراچی مفتی عبد الرحیم کی ملاقات. گورنر سندھ عمران اسماعیل اور اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ بھی شریک ہوئے. ملاقات میں وزیر اعظم عمران خان کے ریاست مدینہ کے ویژن پر تفصیلی گفتگو. کاروبار دوست پالیسیز کی بدولت بڑھتی ہوئی بیرونی سرمایہ کاری پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. آئیں مل کر دنیا کو موسمی تبدیلی کے خطرات سے بچائیں. وزیر اعظم عمران خان کا بل گیٹس کو خط لکھا. کلائمیٹ چینج پر آپ کی کتاب پاکستان کے بلین ٹری منصوبے کی عکاس ہے. پاکستان بھی موسمی خطرات سے نمٹنے اور بچاؤ کے اقدامات اٹھا رہا ہے. دنیا کو ہنگامی اقدامات کرنا ہوں گے. پاکستان ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہے. نئی نسل کو سرسبز اور پرفضا ماحول فراہم کرنا سب کی ذمہ داری ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی 2 روزہ دورے پر جرمنی پہنچ گئے. شاہ محمود قریشی اپنے ہم منصب سے ملاقات کریں گے. 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوگا. اس سال پاکستان اور جرمنی سفارتی تعلقات کے قیام کی 70ویں سالگرہ منا رہے ہیں. اپوزیشن کے پاس عوام کے مسائل کا کوئی حل نہیں. اپوزیشن کی تحریک عوام نے مسترد کر دی. PDM کا شیرازہ بکھر چکا ہے. وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں حکومت لوگوں کی فلاح و بہبود پر خصوصی توجہ دے رہی ہے. عوام کا پیسہ عوام پر خرچ کیا جا رہا ہے. مراد سعید نے سوات میں متعدد ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا.
रवां साल पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में सबसे ज्यादा अमवात, मजीद 114 मरीज इंतकाल कर गए। मजमूई हलाकतें 15,443 हो गईं। 24 घंटों में 5,050 नए केसेस रिपोर्ट। कोरोना मुस्बत आने की शरह 10.96% रही। फाल केसेस 73,000 से बढ़ गए। लाहौर में कोरोना के लिए मुख्तस 79% और गुजरावाला में 88% वेंटिलेटर भर गए। कोरोना के बायस लाहौर समेत पंजाब के 7 अजला के सरकारी अस्पतालों में ओपीडी और सर्जरी बंद। बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट भी आज बंद रहेगी। रमजानुल मुबारक में मसाजिद में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद किया जाएगा। अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं, पाकिस्तान में किसी मदरसे या मस्जिद को बंद नहीं किया जा रहा, ना किसी की रजिस्ट्रेशन को मनसूख किया गया। वजीर आजम कह चुके हैं, कोई गैर शरई काम नहीं किया जाएगा। इमरान खान की हुकूमत कौम को एक साथ रोजा और एक साथ ईद का तोहफा देगी। वफाकी वजीर बराए तवानाई उमर अयूब की मुजफ्फराबाद की फजाओं में पैराग्लाइडिंग 10,000 फीट बुलंदी से छलांग लगाई। कहते हैं पीर चनासी का तफरीही मकान पैराग्लाइडिंग के लिए बेहतरीन है। पैराग्लाइडिंग को फरोग देकर आज़ाद कश्मीर की सयाहत में इजाफा किया जा सकता है। और अहमद रुश्दी के चाहने वाले आज उनकी 38वीं बरसी मना रहे हैं। प्ले बैक सिंगिंग के बादशाह ने कई हीरोज को अपनी आवाज देकर अमर कर दिया। अस्सलामुअलैकुम, ABI न्यूज के साथ मैं हूं महनूद नदीम। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un eus kiel ze EBN reise nach Disney World zus par an.